घर में हम दो बहन भाई थे और हमारे अम्मी अबू। हमने अम्मी भाई की शादी कर दी जब वो 18 साल का हुआ। मेरे अब्बू को हार्ट अटैक हो गया और वो इंतकाल कर गए। जो घर था हमारा वो अब्बू ने अम्मी के नाम लगवा दिया था और मेरे भाई ने और भाभी ने धोखे से मेरी अम्मी से साइन भी करवा लिए थे। वो घर अपने नाम लगवा लिया और भाई मुझे बहुत ज्यादा डांटने लगे। अम्मी से भी बहुत ज्यादा झगड़ा करने लगे। दिन ब दिन झगड़े बढ़ते गए। भाई मुझ पे हाथ भी उठाते रहे। मेरी अम्मी ने कहा कि अगर आप लोगों ने ऐसे ही करना है तो तुम दोनों को इस घर से निकाल दूंगी। आए दिन की लड़ाई मुझसे बर्दाश्त नहीं होती। तो तब उन्होंने हमें बताया कि ये देखें कागज, मेरे घर घर मेरे नाम है। तब तो हमारे पाँव के नीचे से जमीन ही निकल गई। ये लड़ाई झगड़े 3 महीने तक ऐसे ही चलते रहे और मेरे भाई और भाभी ने धक्के मार कर मुझे और मेरी अम्मी को घर से निकाल दिया। हम अपनी खाला की तरफ चले गए, लेकिन खाला भी कितने दिन हमें बर्दाश्त करती। मेरे अब्बू हम दोनों बहन भाइयों से बहुत मोहब्बत करते थे और हम एक मतवस्त खानदान से ताल्लुक़ रखते थे। हमारे घर में मोहब्बत और सुकून की कोई कमी नहीं थी। मेरे अब्बू हम दोनों बहन भाइयों से हद से ज़्यादा मोहब्बत करते थे, खासतौर पर मुझसे, क्योंकि मैं इनकी इकलौती बेटी थी। वो अक्सर कहते थे कि बेटी घर की रहमत होती है। वक्त गुजरता गया और मेरे भाई की शादी हो गई। शुरू शुरू में जब मेरी भाभी बहुत अच्छी लगती थी, वो अम्मी का ख्याल रखती थी और मुझसे भी अच्छे तरीके से बात करती थी। हमें लगता था कि हमारा खानदान मज़ीद मजबूत हो गया है, लेकिन शादी के चंद माह बाद ही भाभी का रवैया बदलने लगा। वो छोटी छोटी बातों पर नाराज़ हो जाती और अक्सर भाई को मेरे और मेरी अम्मी के खिलाफ भड़काती। शुरू में भाई हमारी बात भी सुनते थे, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वो सिर्फ अपनी बीवी की बात मानने लगे। फिर वो दिन आ गया जिसने हमारी पूरी ज़िंदगी बदल की थी। मैं इस वक्त सिर्फ 18 साल की थी जब एक रात अब्बू को अचानक सीने में शदीद दर्द महसूस हुआ। हम इन्हें फ़ौरन अस्पताल ले गए, लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। डॉक्टर ने चंद घंटों बाद आकर वो खबर सुनाई जिसने हमारी दुनिया उजाड़ दी। हमें अफसोस है कि हम इन्हें बचा नहीं सके। अम्मी ज़ोर ज़ोर से रोने लगी जबकि मेरे कदमों तले से ज़मीन निकल गई थी। अब्बू के इंतकाल के बाद हमारा घर वीरान हो गया था। हर चीज़ में इनकी याद बसी हुई थी। इनकी कुर्सी, इनकी किताबें, इनकी ऐनक, सब कुछ हमें रुला देता था। हमें मालूम नहीं था कि अब्बू ने अपनी ज़िंदगी में एक बहुत बड़ा फैसला किया है। उन्होंने हमारा घर अम्मी के नाम करवा दिया था ताकि इनके बाद कोई हमारी माँ को बेघर ना कर सके। लेकिन शायद अब्बू भी ये नहीं जानते थे कि कभी इनका अपना बेटा ही इनकी बेवा बेटी के खिलाफ खड़ा हो जाएगा। अब्बू के इंतकाल के बाद भाई का रवैया बदलता गया। वो अक्सर गुस्से में रहने लगे। भाभी भी हर वक्त घर के मामलात में झगड़ा करती रहती थी। एक दिन मैंने भाई को कहते सुना, आखिर ये घर कब तक अम्मी के नाम रहेगा। इस वक्त मुझे इनकी बात की समझ नहीं आई, लेकिन चंद दिन बाद मुझे अंदाजा हो गया कि इनके दिल में क्या चल रहा है। भाई अक्सर अम्मी को मुख्तलिफ कागजात लाकर देती थी और कहती थी, अम्मी जी यहाँ साइन कर दें, ये बैंक का काम है। सादा दिल अम्मी बगैर पढ़े दस्तखत कर देती थी। इन्हें अपने बेटे पर अंधा एतमाद था, लेकिन इन्हें क्या मालूम था कि जिन कागजात पर वो दस्तखत कर रही हैं वो इनकी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती साबित हो जाएंगे। वक्त गुजरता गया और घर का माहौल जहर बनता गया। भाई हर बात पर मुझ पर चीखते, कभी खाने पर एतराज, कभी सफाई पर, कभी किसी और बात पर। अगर मैं जवाब देती तो वो हाथ भी उठा लेते थे। मैं खामोशी से सब कुछ बर्दाश्त करती रही क्योंकि मैं नहीं चाहती थी कि अम्मी मजीद परेशान हों। लेकिन एक दिन हालात हद से बढ़ गए। अम्मी ने रोते हुए भाई से कहा, अगर तुम लोगों ने ऐसा ही लड़ना तो लड़ना है तो तुम दोनों इस घर से निकल जाओ। रोज रोज के झगड़े अब मुझसे बर्दाश्त नहीं होते। अम्मी की बात सुनकर भाई और भाभी एक दूसरे को देखकर मुस्कुराए। फिर भाई अंदर गए और एक फाइल लेकर आए। उन्होंने फाइल खोली और अम्मी के सामने कागजात रख दिए। ये देख लें अम्मी, अब ये घर आपका नहीं मेरे नाम है। अम्मी के हाथ कांपने लगे। मैंने कागजात पकड़कर देखे तो मेरी आंखों के सामने अंधेरा छा गया। ये वही कागजात थे जिन पर भाभी ने धोखे से अम्मी से दस्तखत करवाए थे। घर कानूनी तौर पर भाई के नाम मुंतकिल हो चुका था। इस लम्हे हमें ऐसा लगा जैसे किसी ने हमारी सांसें छीन ली हों। अम्मी जमीन पर बैठ गई और फूट फूट कर रोने लगी, लेकिन भाई के चेहरे पर कोई शर्मिंदगी नहीं थी, लेकिन बल्कि वो फातिहाना अंदाज में खड़े थे। उसी दिन से हमारे लिए असल आजमाइश शुरू हो गई थी। अब इन्हें किसी का खौफ नहीं था। वो खुलेआम कहते थे कि ये घर हमारा है, यहाँ वही होगा जो हम चाहेंगे। अम्मी हर रोज भाई को समझाने की कोशिश करती, बेटा अगर तुम्हारे नाम भी हो गया है तो क्या मैं तुम्हारी माँ नहीं हूँ। लेकिन भाई जैसे बदल चुके थे। वो अम्मी की बात सुनने के बजाय उल्टा इन पर चिल्लाते। मैं जब अम्मी का साथ देती तो इनका गुस्सा मुझ पर निकलता। एक दिन भाभी ने सारे घर के सामने मुझे जलील करते हुए कहा, तुम दोनों माँ बेटी मुफ्त की रोटियां तोड़ रही हो। इनके अल्फाज मेरे दिल में तीर की तरह लगने लगे। मैंने जिंदगी में पहली बार महसूस किया कि इज्जत छिन जाए तो इंसान जिंदा होते हुए भी मर जाता है। अम्मी रातों को जाग जाग रोती थी। मैं अक्सर इनके आंसू पूंछती और कहती, अम्मी फिक्र ना करें, अल्लाह सब कुछ ठीक कर देगा। मगर हकीकत ये थी कि मैं खुद अंदर से टूट रही थी। 3 महीने इसी तरह गुजर गए। रोज झगड़े, रोज बेइज्जती, रोज ताने। फिर वो मनहूस दिन आ गया जिस दिन हमारी बाकी बची हुई उम्मीद भी खत्म हो गई। इस दिन मामूली सी बात पर भाई और भाभी ने झगड़ा शुरू कर दिया। अम्मी ने सिर्फ इतना कहा, बेटा इंसान अपने माँ बाप के साथ ऐसा सलूक नहीं करता। ये सुनकर भाई गुस्से से पागल हो गया। उन्होंने अम्मी का बाजू पकड़ा और दरवाजे की तरफ धकेल दिया। मैं दौड़कर अम्मी को बचाने आई तो उन्होंने मुझे भी जोर से धक्का दे दिया। मेरा सर दीवार से टकरा गया। भाभी दरवाजे पर खड़ी तमाशा देख रही थी। फिर भाई ने हमें चंद चीजें एक थैले में डाल के दी और घर से बाहर फेंक दी। निकल जाओ यहाँ से, आज के बाद इस घर में तुम दोनों के लिए कोई जगह नहीं है।
امی روتی رہی، میں بھائی کے قدموں میں بیٹھ گئی۔ بھائی اللہ کے لیے ایسا نہ کریں، ہم کہیں کہاں جائیں گے؟ لیکن ان کا دل پتھر کا بن چکا تھا۔ انہوں نے دروازہ بند کر دیا۔ اس دروازے کے ساتھ ہی ہماری برسوں کی یادیں بھی بند ہوگی۔ میں اور امی کئی منٹ تک سڑک کنارے بیٹھے روتے رہے۔ ہمیں سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا کہ ہم کہاں جائیں۔ آخر اپنی خالہ کو فون کیا۔ خالہ نے ہماری حالت دیکھی تو فوراً ہمیں اپنے گھر بلا لیا۔ اس رات ہم دونوں نے بہت رو رو کر گزاری۔ امی بار بار ایک ہی بات کہتی تھی، میں اپنے بیٹے کو یہ دن دکھانے کے لیے نہیں پالا تھا۔ خالہ بہت اچھی تھی لیکن ان کے اپنے بھی بہت زیادہ مسائل ہیں۔ ان کا گھر چھوٹا سا تھا، ان کے بچے بڑے ہو رہے تھے۔ میں جانتی تھی کہ ہم زیادہ دن وہاں نہیں رک سکتے۔ چند دن بعد خالہ نے بہت نرمی سے کہا، بیٹا برا مت ماننا، تم لوگ میرے لیے بوجھ نہیں ہو لیکن میں ہمیشہ تمہیں یہاں نہیں رکھ سکتی۔ میں نے فوراً ان کا ہاتھ پکڑ لیا۔ خالہ مجھے صرف تھوڑا وقت دے دیں، جتنے دن میں کوئی نوکری ڈھونڈ لوں۔ خالہ نے ہاتھ سر پر رکھا اور کہا، اللہ تمہاری مدد کرے گا۔ اگلے ہی دن میں نوکری کی تلاش میں نکل پڑی۔ صبح سے شام تک دفاتر کے چکر لگاتی، کہیں تجربہ مانگتا، کہیں سفارشیں، مگر میرے پاس نہ تجربہ تھا نہ سفارش۔ کئی بار ایسا ہوا کہ پورا دن بھوکی رہی لیکن ہمت نہیں ہاری۔ ہر شام تھکی ہوئی واپس آتی تو امی کی آنکھوں میں سوال ہوتا اور میرے پاس جواب نہ ہوتا۔ ایک دن میں بہت روئی۔ مجھے لگ رہا تھا کہ شاید زندگی ختم ہو چکی ہے۔ اس رات امی نے میرا ہاتھ پکڑ کہا، بیٹی اللہ جب دروازے بند کرتا ہے تو کہیں نہ کہیں ایک دروازہ کھولتا بھی ہے۔ مجھے نہیں معلوم کہ چند دن بعد واقعی ایک ایسا دروازہ کھلنے والا تھا جو ہماری تقدیر بدل دے۔ ایک دن میں اپنی کمپنی میں انٹرویو دینے گئی تھی۔ وہ میری زندگی کا عام سا دن تھا لیکن مجھے کیا معلوم تھا کہ یہی دن میری قسمت کا رخ بدلنے والا ہے۔ وہاں میری ملاقات ایک ایسی شخصیت سے ہونے والی تھی جو نہ صرف مجھے نوکری دلائے گی بلکہ میرے بھائی کے ظلم کا حساب لینے کے لیے بھی اہم کردار ادا کرے گی، اور یہی میری زندگی کا نیا باب شروع ہوا۔ میں کمپنی کے دفتر پہنچی اور انٹرویو دیا۔ انٹرویو کے لیے صاحب کا نام، جنہوں نے مجھ سے انٹرویو لیا، ان کا نام سلیم احمد تھا۔ وہ ایک بڑے بزنس مین تھے۔ انہوں نے میری تعلیم، حالات اور تجربے کے بارے میں سوالات کیے۔ انٹرویو ختم ہونے کے بعد انہوں نے اچانک پوچھا، اگر آپ کو یہ نوکری نہ ملی تو کیا کریں گے؟ یہ سوال سنتے ہی میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میں نے پہلی بار کسی اجنبی کو اپنی پوری کہانی سنا دی تھی، ابو کی وفات، بھائی کا دھوکہ، گھر کا چھن جانا اور خالہ کے گھر کی پناہ۔ وہ خاموشی سے سنتے رہے۔ پھر میں بات ختم کر چکی تو انہوں نے گہری سانس لی اور کہا، کل سے آپ نوکری پر آ جائیں۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا۔ میرے لیے یہ صرف نوکری نہیں تھی بلکہ زندگی کی طرف واپسی تھی۔ میں گھر گئی اور امی کو بتایا تو ان کی آنکھوں میں کئی مہینوں بعد خوشی کے آنسو آ گئے۔ اگلے دن میں نے کام شروع کر دیا۔ میں پوری محنت اور ایمانداری سے کام کرتی۔ چند ہی مہینوں میں کمپنی کے تمام لوگ مجھے پسند کرنے لگے۔ سلیم صاحب بھی میری محنت سے متاثر ہوئے۔ ایک دن انہوں نے مجھے اپنے دفتر بلایا۔ انہوں نے ایک فائل میرے سامنے رکھی اور پوچھا، کیا یہ وہی گھر ہے جس کے بارے میں تم نے بتایا تھا؟ میں حیران رہ گئی۔ وہ ہمارے گھر کے کاغذات تھے۔ میں نے فوراً کہا، جی یہ ہمارا گھر ہے۔ انہوں نے بتایا کہ ان کے ایک دوست پراپرٹی کے معاملات کے ماہر وکیل ہیں۔ انہوں نے تمام کاغذات چیک کروائے ہیں اور پھر ایک ایسا انکشاف ہوا جس نے مجھے حیران کر دیا۔ پتہ چلا کہ جن کاغذات پر امی کے دستخط کروائے گئے تھے ان میں قانونی خامیاں موجود تھیں۔ دھوکے سے کروائے گئے تھے۔ دستخط عدالت میں چیلنج کیے جا چکے ہیں۔ میرے دل میں امید کی ایک نئی کرن جاگی۔ سلیم صاحب نے کہا، اگر تم چاہو تو ہم قانونی جنگ لڑ سکتے ہیں۔ میں نے فوراً ہاں کر دی، کیونکہ یہ صرف گھر کا معاملہ نہیں تھا، یہ میری ماں کی عزت کا سوال تھا۔ وکیل نے کیس دائر کر دیا۔ ادھر بھائی کو جب مقدمہ کا پتہ چلا تو وہ غصے سے پاگل ہو گیا۔ انہوں نے کئی بار مجھے دھمکیاں دی، کبھی فون پر، کبھی لوگوں کے ذریعے، لیکن میں اب کمزور لڑکی نہیں تھی جسے وہ دھکے دے کر گھر سے نکال چکے تھے۔ میں ہر پیشی پر امی کے ساتھ عدالت جاتی۔ کئی ماہ تک کیس چلتا رہا۔ ہر کر فیصلہ سنانے کا دن آ گیا۔ جج صاحب نے تمام ثبوت دیکھنے کے بعد فیصلہ کیا کہ جائیداد کی منتقلی دھوکے اور غلط بیانی کے ذریعے کی گئی ہے، اس لیے منتقلی منسوخ کی جاتی ہے اور گھر دوبارہ میری والدہ کے نام بحال کیا جاتا ہے۔ فیصلہ سنتے ہی امی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میں نے انہیں گلے لگا دیا۔ وہ خوشی کے آنسو تھے، انصاف کے آنسو تھے۔ عدالت سے باہر نکلتے ہوئے مجھے لگا جیسے ابو کہیں آسمان سے ہمیں دیکھ کر مسکرا رہے ہوں۔ چند دن بعد ہم دوبارہ اپنے گھر واپس آ گئے، وہی گھر جس سے ہمیں ذلیل کر کے نکالا گیا تھا، لیکن اس بار ہم سر جھکا کر نہیں بلکہ سر اٹھا کر داخل ہوئے تھے۔ بھائی اور بھابھی کو گھر خالی کرنا پڑا، اور جب وہ جا رہے تھے تو بھائی نے پہلی بار نظریں جھکا کہا، امی مجھ سے غلطی ہو گئی ہے۔ امی نے چند لمحے انہیں دیکھا، پھر کہا، بیٹا غلطی انسان سے ہوتی ہے لیکن ماں کا دل ہمیشہ اپنے بچوں کے لیے نرم رہتا ہے۔ امی نے انہیں معاف تو کر دیا تھا لیکن اس دن کے بعد ان پر کبھی پہلے جیسا اعتماد نہ کیا۔ وقت گزرتا گیا، میں اپنی نوکری میں ترقی کرتی گئی۔ چند سال بعد مجھے ایک بہتر عہدہ ملا، میری مالی حالت بہت بہتر ہو گئی۔ امی کے چہرے پر سکون آ گیا۔ ایک شام ہم گھر کی چھت پر بیٹھے تھے۔ امی نے آسمان کی طرف دیکھ کر کہا، بیٹا اللہ کے گھر دیر ہوتی ہے اندھیر نہیں۔ میں مسکرا دی، کیونکہ میں جانتی تھی کہ اگر اس مشکل وقت میں ہم ہار مان لیتے تو شاید کبھی انصاف نہ ملتا۔ زندگی نے مجھے ایک سبق دیا تھا، رشتے خون سے نہیں بلکہ کردار سے بنتے ہیں، اور جو لوگ ظلم کر کے خود کو طاقتور سمجھتے ہیں ایک دن انصاف ان کے دروازے پر ضرور دستک دیتا ہے۔ آج جب اپنے گھر کے دروازے سے اندر داخل ہوتی ہوں تو دل ہی دل میں ابو کے لیے دعا کرتی ہوں کہ اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں کہ اس نے ہمیں بے گھر ہونے کے بعد پھر سے اپنے گھر دیا، عزت اور سکون دیا۔